मोहतरम साथियों, एडवोकेट अब्दुल हकीम चांडियो मजलूमों की आवाज़ यूट्यूब चैनल में आपसे मुखातिब हूँ। ये फाशिस्ट रियासत जो पाकिस्तान अपने आप को इस्लामिक रिपब्लिक पाकिस्तान कहलवाता है, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक ना ये इस्लामिक कंट्री है, ना यहाँ पे कोई जमहूरियत है। जमहूरियत किस चीज़ का नाम है? वो जमहूरियत किसने देखी है? 77 साल पाकिस्तान की उम्र गुजर चुकी, किसने जमहूरियत इस मुल्क में नहीं देखी? किसने यहाँ पे बकौल इनके कि 73 का कॉन्स्टिट्यूशन इस मुल्क को इस्लामिक स्टेट कहलवाता है, लेकिन नहीं है। किसने? आज शेर अफजल मुरवत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहादुर, बेबाक, वफादार, सच्चा इंसान, जो सुप्रीम कोर्ट का वकील, जो जज रह चुका, जिसने जज की डेजिग्नेशन से रजाकाराना तौर पर अलग अख्तियार करके इस मुल्क में आइन, कानून, जमहूरियत के लिए कुर्बानी देने का तहिया किया, प्रोग्राम किया, आज उसके साथ आप लड़े, उसको ज़दोकोब किया है, उसकी तौहीन की है आपने, उसकी तज़लील की है आपने उसको रुस्वा किया। क्या उसका कसूर है? यह कसूर है कि उसका ताल्लुक पाकिस्तान के बड़ी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है, जो 8 फरवरी को इलेक्शन जीत चुका। अमेरिका कहता है, यूरोपियन यूनियन कहते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा कहती है, सारी दुनिया के एमनेस्टी इंटरनेशनल वाले कहते हैं, सारी दुनिया की ह्यूमन राइट्स की कमीशन और उनके नुमाइंदे कहते हैं कि 8 फरवरी 2024 को जो पाकिस्तान में इलेक्शन हुए थे उसमें फॉर्म 45 के मुताबिक इमरान खान जीत चुका था। इक़्तिदार तो हमें नहीं दिया, लेकिन हर रोज आपकी नई नई साजिशें, जनरल फैज हमीद को गिरफ्तार करके उसको आपने कोर्ट मार्शल किया। ये आपका मसला है, ये आपकी फौज का मसला है, हमारा उसके साथ क्या ताल्लुक है? हमारी क़यादत क्लियर कर चुकी है कि हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन आपकी नीयत पर हमें शक है, शक नहीं लेकिन पक्का है, यकीन के साथ मैं वकील होने के नाते से, कानून के शागिर्द के होने के नाते से यह कहता हूँ कि आपने ये जो सारी प्लानिंग बनाई हुई है कि जनरल फैज हमीद के साथ इमरान खान का इस सारी साजिशों में उसके साथ इसका रिश्ता जोड़ा जाए और कन्फेशनल स्टेटमेंट फैज हमीद की रिकॉर्ड पर लाने के बाद फैज हमीद कोर्ट मार्शल हो चुका है, जिसका केस मिलिट्री कोर्ट में चलेगा। आपकी भी ये प्लानिंग है कि इमरान खान का केस भी मिलिट्री कोर्ट में चले। बंद कर दो ये सारी अदालतें, बंद कर दो सुप्रीम कोर्ट, बंद कर दो हाई कोर्ट, बंद कर दो सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स। क्या ज़रूरत है इनकी? स्टार्ट करो अपनी मिलिट्री कोर्ट्स, चलाओ अपनी मिलिट्री कोर्ट्स। उन बंदूक के खिलाफ आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो आपके फौज के बंदे हैं। अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो उसके खिलाफ चलता है आपका केस, उनके खिलाफ। इमरान खान कोई फौज का बंदा है? वो सिविलियन बंदा, मुंतखब वजीर आज़म पाकिस्तान का, सारी दुनिया की फेमस इंटरनेशनल पर्सनालिटी,
بڑے قد و قامت کی شخصیت، اس کو آپ ایسے گھٹیا الزامات دے کر اس کی شخصیت کو سبوتاج کرنا چاہتے ہیں، بلیم لگانا چاہتے ہیں۔ اس کے سلسلے میں آج ہمارا جو پروگرام تھا جلسے کا، اس کو سارے ٹینک آپ نے بیریئرز لگائے، بیریئرز لگا کر ہمیں پروگرام کرنے سے روکا گیا۔ اور آج ہمارے بہادر ساتھی، میرے وکیل ساتھی، میرے بھائی، میرا لیڈر عمران خان کے نمائندے شیر افضل مروت جو ہماری حیدرآباد میں آیا تھا، ہم نے ان کا پرتپاک استقبال کیا تھا۔ آج آپ نے ان کی توہین کی ہے، اس کے ساتھ آپ لڑے ہیں۔ کون سی گورنمنٹ لڑی ہے؟ شہباز شریف کی گورنمنٹ؟ کون سی گورنمنٹ؟ مریم نواز کی گورنمنٹ؟ نواز شریف کی گورنمنٹ؟ یا موجودہ آرمی کی گورنمنٹ؟ ہوتی ہے آرمی کی گورنمنٹ۔ اس ملک میں نواز شریف تو ظاہری طور پر ہیں، مریم نواز، شہباز شریف ظاہری طور پر ہیں، وہاں پہ سرفراز بگٹی، یہاں پہ مراد علی شاہ ظاہری طور پر ہیں، آصف علی زرداری ظاہری طور پر ہیں، لیکن سارے ملک میں حکومت جو ہے وہ جنرل عاصم منیر کی ہے۔ اس نے کی ہدایت پر یہ سارا کام ہوا ہے۔ ہمارے ساتھ بڑی ناانصافی کی ہے، آپ نے میرے وکیل کو آپ نے زد و کوب کیا ہے۔ ہم جائیں گے عدالتوں میں، یا تو بند کر دو عدالتوں کو، جیسے میں نے پہلے ہی کر دیا کہ سپریم کورٹ کو بند کرو، ہائی کورٹ کو بند کرو، سبارڈینیٹ کو بند کرو، چلاؤ اپنی ملٹری کورٹس۔ لیکن کب تک چلے گا؟ آپ نے ساری دنیا کے ساتھ ظلم کیا، بلوچوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہو، سندھیوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہو، پختونوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہو۔ فقط یہ پاکستان پنجاب کا نام ہے، پنجابی پاکستان ہے، پنجابی اس ملک کا نام ہے۔ جو پنجاب کے ساتھ تعلق رکھتا ہے ان کے لیے کوئی سزا نہیں۔ کیا سزا دی آپ نے نواز شریف کو؟ کتنی کرپشن کی اس نے، کتنی ملکیت کی اس نے بنائی، کتنی منی لانڈرنگ کی۔ اس کے بھائی شہباز شریف اتنا بڑا کرپٹ بندہ، اس کے خلاف چارج فریم ہونے جا رہی تھی، آپ نے اس کو کلیئر چٹ دے کر پاکستان کا وزیر اعظم بنا دیا۔ ہم سارے ان عمل کی مذمت کرتے ہیں، اور آج جو شیر افضل مروت کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کو زد و کوب کیا گیا ہے، اس کی تذلیل ہوئی ہے، توہین ہوئی ہے، اس کی تکلیف ہوئی ہے، اس کے ساتھ جو آپ نے ناانصافی کی ہے، ہم ان کو کی مذمت کرتے ہیں۔ اور ہم عالمی سطح پر UN کو کہتے ہیں، ایمنسٹی انٹرنیشنل کو کہتے ہیں، یورپین یونین کو کہتے ہیں، ان ساری دنیا کا جو ایک ادارہ بنا ہوا ہے اقوام متحدہ، ان کو کہتے ہیں کہ ورلڈ سطح پر جو جسٹس فراہم کرنے والے آپ کے انسٹیٹیوشنز ہیں، ہم ان کو کمپلین کرتے ہیں کہ آئیں اور پاکستان میں دیکھیں کہ ہمارا انسانی حقوق کی کتنی پائمالی ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ کتنی ناانصافی ہو رہی ہے۔ جیے عمران خان، جیے عمران خان کی حق پر جدوجہد۔ مہربانی ساتھیوں۔